सवाल, किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब, मछली का गोश्त खाने से। सवाल, वो कौन सा मुल्क है जहां एक भी मच्छर नहीं पाया जाता? जवाब, आइसलैंड। सवाल, वो कौन सा सजदा है जो नमाज में गलती की सूरत में किया जाता है? जवाब, सजदा सहू। सवाल, क्या आप जानते हैं कि नमाज जनाजा में कितने सजदे होते हैं? जवाब, कोई सजदा नहीं होता। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन से नबी थे जो 40 दिन तक आग में रहे? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सवाल, किस सूरत में अल्लाह ताला की रहमतों का जिक्र बयान किया गया है? जवाब, सूरत रहमान में अल्लाह की रहमतों का जिक्र है। सवाल, बताइए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कितनी उम्र में वफात पाई? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात 120 साल की उम्र में हुई। सवाल, कौन सी सूरत पढ़ने से 10 कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब, सूरत इखलास एक बार पढ़ने पर 10 कुरान का सवाब मिलता है, एक रवायत के मुताबिक। सवाल, कयामत के दिन मैदान अदल में सबसे पहले क्या रखा जाएगा? जवाब, हुस्न इखलाक। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसे अदा करने से रोजी में बरकत होती है? जवाब, नमाज ज़ुहर। सवाल, सबसे आखिर में कौन से नबी जन्नत में जाएंगे? जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा फायदा देने वाली चीज कौन सी है? जवाब, नेक बीवी। सवाल, ऐसा कौन सा वक्त होता है जब किसी भी औरत या मर्द की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, मौत के वक्त। सवाल, कौन सी नमाज पढ़ने वाले को बगैर हिसाब जन्नत में जाने की बिशारत है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सी नमाज से चेहरे पर नूर आता है? जवाब, फजर की नमाज पढ़ने से। सवाल, कौन सी सूरत जादू और जिन्नात से हिफाजत करती है? जवाब, सूरत बकरा। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के किस दरवाजे से दाखिल होंगे? जवाब, बाबुल रहमा दरवाजे से। सवाल, इस्लाम में सबसे पहला जुमा कहां अदा किया गया? जवाब, मदीना मुनव्वरा में। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत के दरवाजे पर मुकर्रर फरिश्ते का नाम क्या है? जवाब, रिजवान अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आपको मालूम है कि मेराज क्या है? जवाब, मेराज वो मोजज़ाती सफर है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों पर तशरीफ ले गए। सवाल, बताइए कि जुमे के दिन कपड़े धोने से क्या मसला होता है? जवाब, इस्लाम में इसकी कोई ममानत नहीं है, ये सिर्फ सकाफती बात है। सवाल, कौन सी तकलीफ आना अल्लाह के रजा का सबब बन सकती है? जवाब, वो तकलीफ जिस पर इंसान सब्र करे वो अल्लाह की रजा और गुनाहों की माफी का सबब बन सकती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि ज्यादा रोने की वजह से क्या हो सकती है? जवाब, ज्यादा रोना दिल की नरमी, अल्लाह का खौफ और निदामत की अलामत हो सकता है। सवाल, बताइए कि अल्लाह ताला किस बंदे को पसंद करता है? जवाब, अल्लाह मेहनत करने वाले को, सब्र करने वाले को और नेक अमाल करने वाले बंदों को पसंद करता है। सवाल, नमाज में बार बार खुजली करना किस बात का इशारा है?
जवाब, ये शैतान की तरफ से तवज्जो हटाने की कोशिश हो सकती है, इसलिए नमाज में खशू ज़रूरी है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अजान के वक्त कुत्ता क्यों रोता है? जवाब, हदीस के मुताबिक कुत्ता अजान के बाद शैतान को देखकर रोता है, क्योंकि अजान सुनकर शैतान भाग जाता है। सवाल, बताइए कि अजान के वक्त बाथरूम जाना क्या बीमारी लाता है? जवाब, इस बारे में कोई मुस्तहद इस्लामी दलील नहीं कि इससे कोई बीमारी आती है। सवाल, क्या आप बता सकते हैं कि शैतान किस इंसान को गुमराह करता है? जवाब, जो अल्लाह ताला को भूल जाए और उसके अहकाम से दूर हो जाए। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अजान का ख्वाब किस सहाबी ने देखा? जवाब, हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। सवाल, क्या ऊंट का गोश्त खाने से वुजू टूट जाता है? जवाब, जी हाँ, टूट जाता है। हदीस के मुताबिक वुजू करना होगा। सवाल, क्या आपको मालूम है कि शैतान सबसे ज्यादा कब खुश होता है? जवाब, तलाक या नमाज छोड़ने पर। सवाल, क्या आप जानते हैं कि तौबा का दरवाजा कब तक खुला रहता है? जवाब, मौत तक। सवाल, कयामत के दिन आमाल नामा किस हाथ में दिया जाएगा? जवाब, बुरे को बाएं और नेक को दाएं हाथ में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि मोमिन की पहचान किस चीज से होती? जवाब, अच्छे इखलाक से। सवाल, बताइए कि ईमान की सबसे कमजोर शाख कौन सी है? जवाब, रास्ते से तकलीफदा चीज हटाना। सवाल, कुरान में जैतून के साथ किस फल का जिक्र आया है? जवाब, इंजीर का। सवाल, शादी के बाद कौन सी सूरत रोजाना पढ़ने से घर में खुशी आती है? जवाब, सूरत मुज़्ज़मिल। सवाल, अगर किसी इंसान को खाने का जायका खराब महसूस होने लगे तो ये किस चीज की अलामत हो सकती है? जवाब, बीमारी या मुंह की सफाई का मसला। सवाल, कौन सी तेल के इस्तेमाल से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है? जवाब, इस बात की कोई साइंसी तस्दीक नहीं। सवाल, हाथों का सुन्न हो जाना अमूमन किस मसले की अलामत होता है? जवाब, असाब या खून की रवानी का मसला। सवाल, क्या दूध का फट जाना दौलत आने की निशानी होता है? जवाब, नहीं, यह सिर्फ एक वहम है। सवाल, नाखूनों का रंग नीला हो जाना किस खास बीमारी की अलामत है? जवाब, ऑक्सीजन की कमी की अलामत है। सवाल, ख्वाब में किसी करीबी शख्स का नजर आना अमूमन किस चीज की अलामत होता है? जवाब, अमूमन ज़हनी ख्यालात और यादों का असर होता है। सवाल, किस नबी की दुआ से दरिया का पानी खून बन गया था? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में सदका देने का मकसद क्या है? जवाब, गुनाहों को मिटाना। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसे करने वाले को अल्लाह माफ नहीं करता? जवाब, शिरक करना। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अल्लाह की रहमत किन लोगों पर होती है? जवाब, गरीबों की मदद करने वालों पर। सवाल, बताइए कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी कब कत्ल की गई? जवाब, बुध के दिन। सवाल, क्या आप जानते हैं कि अंबिया में सबसे आखिर में जन्नत में कौन दाखिल होगा? जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आपको मालूम है कि रिज़्क में इजाफा कैसे होता है?
جواب ذکر اور صدقے سے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ قیامت سے پہلے آگ کہاں سے نکلے گی؟ جواب یمن سے۔ سوال، بتائیے کہ قرآن میں حضرت زید کا ذکر کہاں ہے؟ جواب سورۃ احزاب میں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ عید الفطر کی نماز کس نے پڑھائی؟ جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جو دیکھی جا سکتی ہے مگر چھوئی نہیں جا سکتی؟ جواب روشنی۔ سوال، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ شیطان کے لیے کون سا کھانا حلال ہے؟ جواب جس پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی انگلیوں سے کھانا کھاتے تھے؟ جواب 3 انگلیوں سے۔ سوال، بتائیے کہ صبر کا بہترین وقت کون سا ہے؟ جواب مصیبت کے فوری بعد۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ دل کو سکون کس چیز سے ملتا ہے؟ جواب اللہ کی ذکر سے۔ سوال، بتائیے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو ادریس کیوں کہا گیا ہے؟ جواب کثرت سے درس دینے کی وجہ سے۔ سوال، جنت کا دروازہ سب سے پہلے کون سا نبی کھٹکھٹائے گا؟ جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال، قیامت کے دن ہر انسان کے کتنے اعمال نامے ہوں گے؟ جواب 3، نیکیاں، گناہ اور اللہ کی نعمتیں۔ سوال، بتائیے کہ کس صحابی نے جنگ میں اپنا سارا مال پیش کیا؟ جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے۔ سوال، بتائیے کہ نمرود کے گھرانے میں کس نے اسلام قبول کیا؟ جواب اس کے بیٹے نے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ مدینہ میں سب سے پہلے کس غلام کو آزاد کیا گیا؟ جواب حضرت سلمان فارسی کو۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ طوفان نوح میں ہر بارش کا قطرہ کتنا بڑا تھا؟ جواب ہر بارش کا قطرہ تیر کے برابر تھا۔ سوال، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ غزوہ بدر میں 2 گھوڑے کس کے پاس تھے؟ جواب حضرت مقداد اور حضرت زبیر بن عوام کے پاس۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ کون سی چیز اپنے پاس رکھتے تھے؟ جواب تلوار اپنی پاس رکھتے تھے۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر آگ کیسے ہو گئی؟ جواب اللہ کے حکم سے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی۔ سوال، بتائیے کہ سب سے زیادہ عمر پانے والے نبی کون تھے؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال، حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ جواب 3 دن تک۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ عید الاضحیٰ کب منائی جاتی ہے؟ جواب 10 ذی الحجہ کو۔ سوال، مسجد الحرام میں کعبہ کے علاوہ کیا مشہور ہے؟ جواب حجر اسود، مقام ابراہیم، زمزم کا کنواں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ قربانی کس نبی کی سنت ہے؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ سوال، بتائیے کہ شب قدر کس مہینے میں ہوتی ہے؟ جواب رمضان المبارک میں۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اقامت اور اذان میں کیا فرق ہے؟ جواب اقامت نماز شروع ہونے سے پہلے کہی جاتی ہے۔ سوال، کس سورت کی تلاوت کرنے والا قبر کے عذاب سے بچ جائے گا؟
جواب سورہ ملک کی تلاوت۔ سوال کس انسان کی سب سے زیادہ قبول ہونے والی دعا ہوتی ہے؟ جواب والدین کی دعا۔ سوال بتائیے کہ سب سے زیادہ اجر کس نماز پڑھنے کا ملتا ہے؟ جواب تہجد نماز پڑھنے کا۔ سوال کون سا پانی پینے سے بھوک اور پیاس دونوں ختم ہو جاتی ہے؟ جواب آب زمزم کا پانی۔ سوال بتائیے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے کس چیز کا فیصلہ ہوگا؟ جواب قتل اور خون کے معاملات کا۔ سوال کون سے درخت کو مسلمان درخت کہا جاتا ہے؟ جواب کھجور کے درخت کو۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نبی نے 950 سال عمر پائی؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال حضرت الیاس علیہ السلام کا تعلق کس قوم سے تھا؟ جواب بنی اسرائیل سے۔ سوال حضرت لوط علیہ السلام کس نبی کے بھتیجے تھے؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ سوال حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو کس نے مارا؟ جواب قوم سمود والوں نے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کتنے سال بیمار رہے؟ جواب 18 سال۔ سوال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر کب اٹھایا گیا؟ جواب جب یہودی انہیں سولی دینا چاہتے تھے۔ سوال کون سی تکلیف آنا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب ہر وہ تکلیف جو اللہ کے قریب کر دے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ جنات کس شخص پر اترتا ہے؟ جواب دین کی پرواہ نہ کرنے والے پر۔ سوال وہ کون سا گناہ ہے جس کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے؟ جواب ظلم کی۔ سوال بتائیے کہ اسلام میں کس طرح سے سونے سے منع کیا گیا ہے؟ جواب پیٹ کے بل سونے سے۔ سوال کس عمر میں بچوں کا بستر الگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب 10 سال میں۔ سوال کون سا گناہ کرنے والا قیامت کے دن کتے کی شکل میں اٹھے گا؟ جواب غیبت کرنے والا۔ سوال بتائیے کہ جنت میں سب انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب عربی زبان میں۔ سوال قرآن مجید انسانوں کے علاوہ اور کس مخلوق کے لیے نازل ہوا تھا؟ جواب جنات۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جسے ادا کرنے سے روزی میں برکت ہوتی ہے؟ جواب نماز ظہر۔